الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم قابل قدر معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس وقت آپ کی خدمت میں سورہ بقرہ کی دو آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے پہلی آیت میں اللہ نے اس بات کا حکم فرمایا فذکرونی میرا ذکر کرو مجھے یاد کرو ذکر عربی کا لفظ ہے اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں عربی میں ذکر کا معنی مختلف کیا گیا ہے عبادت کو بھی ذکر کہتے ہیں یاد کرنے کو بھی ذکر کہتے ہیں ذکر کرنا اردو میں جیسے ہم بولتے ہیں اللہ کا ذکر کرنا یعنی اللہ کو یاد کرنا اللہ کی عبادت کرنا ذکر کے معنی یاد کرنا عبادت کرنا اللہ رب ذوالجلال کہتے ہیں فذکرونی اے میرے بندو مجھے یاد کرو میری عبادت کرو میرا ذکر کرو اب آدمی اللہ کا ذکر اللہ کی عبادت کس طرح سے کرے حضرات مفسرین نے اس موقع پر ایک نقطہ بیان کیا کہ ذکر مختلف شکلوں میں ہو سکتا ہے چنانچہ فرمایا سب سے پہلے ذکر زبان سے ہو سکتا ہے زبان سے آدمی اللہ کا ذکر کرے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ جتنے کلمات ذکر ہیں ان کا استعمال زبان سے ہو یہ بھی اس آیت کریمہ میں داخل ہے کہ اللہ نے جو فرمایا فذکرونی میرا ذکر کرو زبان سے ذکر کرو میرے دوستو بزرگوں مجھے اور آپ کو اس بات کی فکر کرنی ہے کہ ہم اللہ کا ذکر زبان سے کتنا کرتے ہیں ہر آدمی اپنے دل سے سوال کرے میں روزانہ
अल्लाह का जिक्र अपनी जबान से कितनी मर्तबा करता हूं, कितनी देर करता हूं। हमें आज जबान से जिक्र करने के लिए अल्लाह माफ फरमाए फुर्सत नहीं। हम अपने गृहबान पर झांक कर देखें कि मैं रोजाना खालिसतन लिल्लाही अल्लाह के लिए खास तौर पर एक वक्त मुकर्रर करके, अगरचे अल्लाह का जिक्र के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, लेकिन आदत और मामूल के मुताबिक करने के लिए एक वक्त सुबह शाम में अल्लाह का जिक्र करने के लिए हम कितना वक्त दे रहे हैं, मुतायन कर रहे हैं। माफ कीजिए, इस टेक्नोलॉजी के दौर में आज हमें अपना सोशल मीडिया इस्तेमाल करने के लिए वक्त नहीं मिल रहा है, और अब तो इतना अपडेट अपग्रेड हो रहा है कि पहले तो एक सेल फोन के अंदर एक ही व्हाट्सएप, एक ही फेसबुक हुआ करता था। अब इतना एडवांस हुआ कि आप अपने एक सेल फोन के अंदर, मैं ये कहकर आपको तरगीब नहीं दे रहा हूं, जिनको मालूम नहीं है वो जाकर जो है, हजरत बता रहे हैं नई चीज हमारे इल्म में नहीं है इसलिए हम जो है चेक करेंगे, है नहीं, तरगीब देने के लिए नहीं कह रहा हूं। बाज लोग इस्तेमाल करते होंगे उसकी बुनियाद पर कह रहा हूं, वरना हमारी बात का कहीं गलत असर ना ले। कि अब इतना एडवांस हो रहा है कि एक ही मोबाइल फोन के अंदर दो दो अलग अलग नंबर के दो व्हाट्सएप रख सकते हैं, दो फेसबुक रख सकते हैं, दो टेलीग्राम रख सकते हैं, जितने सोशल मीडिया के ऐप्स हैं उनमें ये सब हो सकता है। अब ऐसा बनवाया उसने एक कॉमन, एक खास पर्सनल, आप उस ग्रुप में जिसको, उस कांटेक्ट में जिस कांटेक्ट नंबर आप सेव करेंगे उन्हीं को हो जाएगा, हर एक को नहीं जाएगा। ये सीक्रेट वाला ऐप है। अब क्या हो गया, अब इसे देखने के लिए अलग वक्त, उसे देखने के लिए अलग वक्त, हर ऐप के अंदर इस तरीके से दो दो किस्में बनी हैं। तो लोगों को आज सोशल मीडिया के इस्तेमाल के लिए वक्त दरकार, वक्त नहीं मिल रहा है। हम अंदाजा करें, एक दिन के लिए हम अपना इंटरनेट हाफ रखें, हाफ कर दें, ना व्हाट्सएप देखें, ना फेसबुक, ना जो भी जितने भी सोशल मीडिया ना देखें, पूरा दिन सुबह से लेकर शाम तक हमारा वक्त कैसे गुजरता है देख लीजिए जी। बिल्कुल, एक दौर था ये चीज नहीं थी, लेकिन अब ये चीज है। और जुजे लायनपक, इसको कहते हैं जुजे लायनपक, ऐसा जुज जो जुदा नहीं हो सकता, जैसे इंसान के जिस्मों में पार्ट्स है जो अलग नहीं हो सकता है, ऐसा जुज बन गया है इंसान का। लेकिन मेरे दोस्तों बुजुर्गों, एक तरफ ये हालत है और दूसरी तरफ कयामत की सुबह तक इंसानियत से अल्लाह कहते हैं फज़कुरूनी, मुझे याद करो, मेरा जिक्र करो, मेरी इबादत करो। जबान से इबादत, जबान से अल्लाह का जिक्र, हम कितनी मर्तबा अल्लाह का नाम लेते हैं। मर्दों की भी हालत वही है, कमोबेश ख्वातीन की हालत भी वही है, औरतों की हालत भी वही, बल्कि मर्द हजरात जिम्मेदार हैं कि औरतों को हमने इबादत का, अल्लाह के जिक्र करने का वक्त फराहम किया ही नहीं। हमें तो हमेशा इस बात की फिक्र है कि हमारे घर की मस्तूरात, उसने खाना बनवाया, नाश्ता तैयार किया, कपड़े धुलाई की, सफाई की, घर की सफाई हुई, फुला फुला हुआ, इस
زاویے سے اس نقطہ نظر سے تو ہم دیکھتے ہیں، لیکن ہمارے دلوں میں خال خال بھی یہ خیال نہیں آتا کہ ہماری بیوی نے آج اللہ کا ذکر کتنا کیا ہے، اللہ کے ذکر کے لیے اس نے کتنا وقت نکالا ہے. نہ بیوی کے بارے میں یہ خیال، نہ بچیوں کے بارے میں، نہ بچوں کے بارے میں، نہ ماں باپ کے بارے میں. گھر کے جتنی مستورات ہیں ان سے متعلق ہمارا خیال جاتا ہی نہیں، اس لیے کہ ہم نے سمجھ لیا کہ عبادت تو مردوں کو کرنی ہے اور عورتوں کو گھر کا امور خانہ داری. کل یہی عورت، ماں، بیوی، بچیاں جو گھر کے اندر رہ رہی ہیں، قیامت کے دن ہمیں جنت میں جانے سے پکڑ لے گی، ہمارا دامن پکڑ لے گی، گریبان پکڑ لے گی، تو میرا باپ تھا، بھائی تھا، شوہر تھا، جی پلا پلا تھا، لیکن تو نے مجھے کبھی اس بات کی طرف بلایا نہیں، دعوت نہیں. تو خود ذکر کرتا تھا، تو خود عبادت کرتا تھا، لیکن مجھے موقع ہی نہیں دیتا. تو میرے دوستوں بزرگوں، ذکر اللہ کا زبان سے، جو حضرات اللہ کی توفیق اور مہربانی سے پہلے سے اپنا دن بھر کا ایک نظام بنا کر رکھے ہیں وہ تو الحمدللہ، اور جنہوں نے ابھی تک کوئی نظام نہیں بنایا ان کے لیے آج سے ہم ارادہ کریں کہ روزانہ ہر وقت اللہ کا ذکر کریں گے، لیکن یہ خاص وقت میں صرف اللہ کے ذکر کے لیے ہم بیٹھیں گے انشاءاللہ. ایک ذکر ہے دل سے، ایک ہے زبان سے، دوسرا درجہ ہے دل سے ذکر. دل سے آدمی ذکر کیسے کرے؟ ہمارے بول چال میں کبھی کوئی آدمی کسی کو کوئی بات پیش کرتا ہے تو وہ ہنستے ہوئے بولتا ہے، دل سے بول، دل سے بول. ہماری بول چال میں یہ استعمال کا طریقہ ہے. کیا مطلب ہوتا ہے دل سے بولنے کا؟ یعنی آدمی جو بول رہا ہوتا ہے اس کا دل بھی متوجہ ہو جائے کہ وہ کیا بول رہا ہے. ایسا نہیں کہ بول تو کچھ رہا ہے لیکن اس کا دل قلب لاہی غافل دل بنا ہوا ہے، ایسا نہیں. اللہ کا ذکر کر رہا ہے تو اس کا دل بھی متوجہ ہو اللہ کی طرف. استحضار کہ میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں. معاف کیجئے، بندہ بھی اس میں شامل ہے. جب ہم فرض نماز پڑھانا پڑتا ہے تو اس وقت تو پوری توجہ ہوتی ہے، اس لیے کہ ہماری ذرا بھی توجہ ہٹے گی تو لوگ ہم کو ہٹا دیں گے. تو اس لیے اماموں کی توجہ فرض نمازوں میں اپنی جگہ رہتی ہے. میں سب کی بات نہیں کر رہا ہوں، خاص طور پر اپنی بات کر رہا ہوں. ہماری جو سنت نفلیں ہوتی ہیں عام طور پر ایسی ہوتی ہے، اللہ اکبر، اب چل رہا ہے، ٹیپ ریکارڈ آن کر دیا، اب چل رہا ہے، سورہ فاتحہ بھی ختم ہو گئی، کوئی اور سورت بھی ختم ہو گئی، آٹومیٹک تکبیر بول کر ہم رکوع میں بھی چلے گئے. دل ہمارا متوجہ نہیں ہے، ایک ٹیپ ریکارڈر کی طرح بس اللہ اکبر گویا کہ ایک بٹن ہے نماز کا، دب گیا، سورہ فاتحہ ختم ہو گئی پتہ بھی نہیں چلا، سورہ اخلاص ختم ہو گئی پتہ بھی نہیں چلا، رکوع میں چلے گئے. رکوع کے تسبیحات کتنی مرتبہ پڑھے ایک لمٹ ہے، بھائی اتنی مرتبہ ہو گئے اللہ سمی اللہ لمن حمیدہ ہم نے کہہ دیا. ہماری نمازوں کی یہ حالت ہے. فرمایا کہ ذکر زبان سے جب کرتے ہیں تو آدمی کو چوکنا رہنا پڑتا ہے، دل سے بھی اللہ کا ذکر ہو، استحضار ہو. عمل سے بھی اللہ کا ذکر کریں، یہ تیسرا درجہ ہے، تیسرا نمبر ہے ذکر کا، کہ آدمی عملی اعتبار سے اللہ کا ذکر کرے. عمل کے اعتبار سے ذکر کیسے؟ زبان سے تو اللہ اللہ کہیں گے، اللہ اللہ جب یہ لفظ یاد بول دیا تو ایک بات یاد آ گئی، ہمارے پرانے دور میں جو اللہ کے ولی گزرے ہیں
किताबों में लिखा है कि एक एक सांस में हम जो नॉर्मल एक सांस लेकर छोड़ते हैं उस मकदार में सैकड़ों मरतबा अल्लाह का नाम ले लेते थे। और ये कोई मुश्किल नहीं है। आज एक मरतबा लेने के लिए सांस लेना पड़ता है। आज अल्लाह का एक मरतबा नाम लेने के लिए एक सांस लेना पड़ता है। लेकिन अल्लाह के वलियों को अल्लाह ने इतनी रूहानी ताकत अता फरमाई कि एक एक सांस में सैकड़ों मरतबा अल्लाह का नाम ले लिया। ये कब होगा? जब आदमी अल्लाह का जिक्र करता रहे तब होगा। जबान से भी जिक्र हो रहा है, दिल से भी जिक्र हो रहा है, अब अमल से आदमी जिक्र करे। अमल से आदमी जिक्र कैसे करेगा? कोई अमल अल्लाह के खिलाफ ना हो, उसकी जिंदगी का कोई कदम अल्लाह की खिलाफ वर्जी में ना उठे। अगर कोई शख्स अल्लाह के खिलाफ कोई यानी अल्लाह के अहकामात को तोड़ नहीं रहा है, अल्लाह के कानून को छोड़ नहीं रहा है, तो गोया के वो अमली तौर पर अल्लाह के जिक्र में लगा हुआ है। और जो अल्लाह के खिलाफ अल्लाह के अहकामात के खिलाफ जाता है तो ये कुरान और हदीस की रोशनी में अमली तौर पर वो अल्लाह का जिक्र करने वाला नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिक्र करने वाला दिल और जिक्र करने वाला आदमी और अल्लाह का जिक्र न करने वाला जिंदा और मुर्दे की तरह है। जो जिक्र करता है वो जिंदा आदमी की तरह है और जो जिक्र नहीं करता है वो जिंदा लाश है। तो जिंदा लेकिन हकीकत में लाश, मैयत है, उसकी कोई हैसियत नहीं। जब बंदा जुबान से भी जिक्र करे, दिल से भी जिक्र करे, अमल से भी जिक्र करे तो क्या होगा? फरमाया अल्लाह रब्बे जिल जलाल ने फज़कुरूनी अज़्कुरुकुम, मैं तुम्हें याद करूंगा, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। अल्लाह हमारा जिक्र कैसे करेंगे? अल्लाह हमें कैसे याद करेंगे? फरमाया मुहद्दिसीन ने, उलमा ने, अल्लाह के याद करने का मतलब यह है कि जो बंदा जबान से, दिल से, अमल से अल्लाह को हमेशा याद करता है, अल्लाह अपनी लुत्फ़ और इनायात उस पर निछावर कर देते, अल्लाह अपनी नियमतों के दहाने उस पर खोल देते हैं, अल्लाह ताला उसे दुनिया की जिंदगी में खूब ऐशो इशरत की जिंदगी देते हैं और आखिरत में तो है ही। ये अल्लाह की तरफ से याद करना है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखे, आदमी जब किसी चीज को सुनता है और सुनने के बाद जज्बा आता है और फिर वो जिक्र करता है या इबादत करता है, कोई भी काम करता है, तो एक दो मरतबा, एक दो दिन में आदमी को ये सब चीजें नसीब नहीं हो जाएंगी। हालात आएंगे, आजमाइश आएंगे। जब बंदा अल्लाह की तरफ जाता है, दौड़ता है, चलता है, तब चारों तरफ से आजमाइशें आती हैं और आदमी उस वक्त परेशान हो जाता है। तब ये समझता है कि मैं अल्लाह का जिक्र कर रहा हूं, नमाज पढ़ रहा हूं, रोजे रख रहा हूं, सब कुछ कर रहा हूं, फिर भी मुझे मुसीबत। बाकी बातें इंशाअल्लाह आइंदा जुमा अर्ज़ की जाएंगी। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।